खैर मकदम है आपका समय न्यूज नेटवर्क में और आप देख रहे हैं 24 घंटे का उर्दू न्यूज चैनल आलमी समय। हालात हाजरा के साथ हाजिर हूं मैं खालिद रजा खान। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे यूपीएससी तनाज़े पर जो धीरे धीरे मोदी सरकार के लिए मुसीबत का सबब बनता जा रहा है। इसको लेकर अपोजिशन के साथ साथ अब बीजेपी के एमपीज में भी इख्तलाफात दिखाई देने लगे हैं। जराये के हवाले से खबर है कि मामले को लेकर हिंदी इलाके के एमपीज सरकार की कार्रवाई से खुश नहीं है। खास तौर से यूपी और बिहार के अरकान इसको लेकर राजी नहीं है। इस मामले को लेकर राज्यसभा में भी जोरदार हंगामा हुआ और ऐवान की कार्रवाई बार बार रोकनी पड़ी। इसके अलावा हम बात करेंगे फिलिस्तीन पर इसराइली जारहियत की और इस जारहियत के खिलाफ आलमी सतह पर हो रहे एहतजाज की। हालांकि इसराइल और हमास के दरमियान एक दफा फिर जंगबंदी की उम्मीद पैदा हो गई है। दोनों फरीकैन आइंदा 72 घंटों के लिए सीज फायर पर राजी हो गए हैं। जंगबंदी का ऐलान मिस्र की उस तजवीज के बाद किया गया है जिसमें इलाके में पायदार अमन के अमल को इफहाम तफहीम के जरिए हल करने की अपील की गई है। इस सिलसिले में फरीकैन के नुमाइंदों को बातचीत के लिए मिस्र मदऊ किया गया है। बातचीत के दौरान कोशिश की जाएगी कि दोनों फरीक जंग के खात्मे के लिए देरपा मुफाहमत पर राजी हो जाएं, लेकिन इस कोशिश के अलावा आलमी बरादरी का रवैया खामोश तमाशाई जैसा है। ऐसे में यूएनओ के किरदार पर भी सवाल उठना लाजमी है। बान की मून रह रहकर कुछ जुबान खोलते जरूर हैं, लेकिन उसका कोई नतीजा नजर नहीं आ रहा है। फिलिस्तीन मसले का मुकम्मल हल तो दूर, ये जंग कब रुकेगी इस पर भी सवालिया निशान है। ऐसा ही चंद सवालों के जवाब जानने की कोशिश करेंगे अपने प्रोग्राम में। और इन्हीं दोनों मौजूदात पर बातचीत के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है सहारा उर्दू मीडिया के ग्रुप एडिटर जनाब सैयद फैसल अली साहब। आपका आलमी समय स्टूडियो में खैर मकदम है। शुक्रिया। इनके अलावा यूपीएससी में सीसेट के इम्तिहान को लेकर, पर्चे को लेकर जो तनाज़ा खड़ा हुआ है, जिसको लेकर पूरे मुल्क में हंगामा है, एहतजाज हो रहे हैं, उसके तमाम पहलुओं पर गुफ्तगू के लिए हमारे साथ दिल्ली से फोन लाइन के जरिए शामिल हैं एमटी जमा साहब, जो आईएएस एस्पिरेंट्स हैं, उनको ट्रेनिंग देते हैं, उनको उनके गाइड का काम करते हैं। लंबा तजर्बा है इनका, उनको पढ़ाने का, उनको गाइड करने का। आपका खैर मकदम है एमटी जमा साहब। इनके अलावा दरमियान में हमारे साथ फिलिस्तीन और गजा के मसले पर जो इसराइली जारहियत जारी है, उसके तमाम पहलुओं पर गुफ्तगू के लिए अलीगढ़ से फोन लाइन के जरिए शामिल हो रहे होंगे एएमयू के डिपार्टमेंट ऑफ पॉलिटिकल साइंस में एसोसिएट प्रोफेसर और आलमी उमूर यानी इंटरनेशनल अफेयर्स के माहिर डॉक्टर अर्शी खान साहब भी। तो आइए शुरू करते हैं अपना खुसूसी प्रोग्राम हालात हाजरा। यूपीएससी तनाज़ा धीरे धीरे मोदी सरकार के लिए मुसीबत बनता जा रहा है। अपोजिशन के साथ साथ अब बीजेपी के एमपीज में भी इख्तलाफ नजर आने लगा है। जराये के हवाले से खबर है कि इस मामले को लेकर हिंदी इलाके के एमपीज सरकार की कार्रवाई से खुश नहीं है। खास तौर से यूपी और बिहार के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट इसको लेकर रजामंद नहीं है। इससे पहले इस इशू पर राज्यसभा में फिर हंगामा हुआ। अपोजिशन हुकूमत के उस रुख से नाराज है जिसमें सीसैट को खत्म करने के बजाय पीटी इम्तिहान में अंग्रेजी के दूसरे पेपर के नंबर मेरिट में नहीं जोड़ने की बात की गई है। जेडीयू लीडर शरद यादव ने राज्यसभा में सीसैट को हटाने का मुतालबा किया। शरद यादव का कहना था कि वो अंग्रेजी के खिलाफ नहीं है, लेकिन सीसैट को हटाना चाहिए क्योंकि हर किसी को अपनी जुबान में इम्तिहान देने का हक हासिल है। सीसेट 2 जो है वो पूरा स्क्रैप किया जाए, ये बच्चे चाहते हैं। जो सीसेट का 2 पेपर है उसको स्क्रैप किया जाए, लेकिन आपको यूपीएससी ने ऐसा फंसा दिया है कि वो कहते हैं पेपर नहीं बदल सकते। पेपर हमने दे दिए, ऑनलाइन जो है वो हमने एडमिट कार्ड बांट दिए, तो ये सरकार को भी उन्होंने फंसा दिया। हालांकि इस मामले को बीजेपी यूपीए का दिया हुआ मसला बताती नजर आई। निश्चित तौर से ये इस सरकार यूपीए और बीजेपी की सरकार के द्वारा, सुन लीजिए, कांग्रेस और यूपीए की सरकार के द्वारा पैदा की गई ये समस्या है। उसका समाधान एनडीए और बीजेपी ने संवेदनशीलता के साथ, ईमानदारी के साथ किया। अगर हर दिन इसी बात पे चर्चा होती रहेगी, हर दिन इसी मुद्दे पर चर्चा होती रहेगी, तो कम से कम इतना तो यकीन और इतना तो विश्वास होना चाहिए कि जिस आपकी सरकार ने जो समस्या पैदा की, उसके समाधान की दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं और वो समाधान हो रहा है।
यूपीएससी मामले पर बड़ी तादाद में तलबा धरने पर बैठ गए हैं, जिसमें आम आदमी पार्टी के एमपी भगवंत मान भी शामिल हुए। मामले पर मान ने मरकजी हुकूमत को निशाने पर लिया। स्टेटमेंट जो आई है गवर्नमेंट की सीसैट में, वो बिल्कुल क्लियर नहीं है। वो आई वॉश स्टेटमेंट है। जो मेन मुद्दा है 30 क्वेश्चंस जिनको हिंदी में गलत तरीके से ट्रांसलेट किया जाता है, उसके बारे में कुछ नहीं कहा गया। 75 नंबर के वो पेपर है, 2.5 नंबर का एक प्रश्न होता है। तो ये 9 जो इंग्लिश वाले हैं उनके बारे में बोल दिया गया कि रेडिएशन, तो ये इनकम्प्लीट स्टेटमेंट है। इसीलिए दोनों मेहमान हमारे साथ गुफ्तगू में शामिल हैं। स्टूडियो में मौजूद है सहारा उर्दू मीडिया के ग्रुप एडिटर सैयद फैसल अली साहब, और फोन लाइन के जरिए गुफ्तगू में शामिल हैं आईएएस एस्पिरेंट्स को ट्रेनिंग देने वाले और उनके गाइड के तौर पर काम कर रहे लंबे अरसे से एमटी जमा साहब। एमटी जमा साहब, आपसे गुफ्तगू की शुरुआत करते हैं। क्या लगता है आपको, इतनी सियासत हो रही है अब सीसैट के पर्चे को लेकर कि अब पूरे मुल्क की तमाम जो ये यूं कहें कि पूरे पार्लियामेंट की तमाम कार्रवाई ठप हो गई है और सिर्फ सीसैट पर आकर रुक गई है। आपके क्या ख्यालात हैं सीसैट में जो अंग्रेजी का मामला फंसा हुआ है उसको लेकर? देखिए, जब तक पॉलिटिक्स का सवाल है इस पर तो मैं कमेंट नहीं करूंगा, क्योंकि ये तो सब जानते हैं कि जहां भी इनको मौका मिलता है पॉलिटिकल क्लास को, वो इशू खोज लेते हैं। जहां तक जो इश्यूज हैं, जो कंसर्न्स हैं एस्पिरेंट्स के, उनके बारे में मैं ये कहूंगा कि उनके कुछ कंसर्न्स तो बहुत ही जेन्युइन है और उस पर इमीडिएट अटेंशन देने की जरूरत है, और कुछ जो कंसर्न्स हैं मेरे ख्याल से वो लेजिटिमेट नहीं है। उसमें 2 इश्यूज मेजर हैं। एक तो सीसैट एज ए होल जो पेपर है उसको हटाने की मांग हो रही है, और दूसरा जो है मेजर कंसर्न वो है सीसैट में जो इंग्लिश सेक्शन है, इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन का, जी उसके बारे में कुछ कंसर्न्स वो एक्सप्रेस करते हैं। जी तो जहां तक सीसैट एज ए होल का सवाल है, तो एज ए ट्रेनर हमारा ये ख्याल है कि ये तो बहुत पहले आ जाना चाहिए था, क्योंकि वक्त अलग कमेटी ने भी आज से 10 साल पहले इसके लिए सिफारिश किया था, और उसके बाद उन्होंने उनका इस रिकमेंडेशन को ARC2 जो कि वीरप्पा मोइली कमीशन है, उसने भी इसको काफी सपोर्ट किया। जी और हमारा भी अपना पर्सनल ख्याल है तो 1991 के बाद से ही इस तरह का सीसैट टाइप पेपर आ जाना चाहिए था, क्योंकि माहौल बदल चुका है। ब्यूरोक्रेट्स को जिस माहौल में काम करना पड़ रहा है उसके लिए उस तरह के एप्टीट्यूड की जरूरत है। दे आर नो मोर पब्लिक सर्वेंट्स, दे आर पब्लिक मैनेजर्स। तो एज मैनेजर्स उनको इस तरह से उस तरह का एप्टीट्यूड होना चाहिए। इसके लिए इस तरह का पेपर बहुत ही जरूरी है। जी, लेकिन एमटी जमा साहब, एप्टीट्यूड टेस्ट जो है, एप्टीट्यूड के जो सवालात हैं उन पर बहुत ज्यादा मुझे लगता है कि लोगों को प्रॉब्लम नहीं है। लोगों को प्रॉब्लम है जो अंग्रेजी के सवालात हैं, जो अंग्रेजी का सेक्शन है, उसको लेकर ज्यादा दिक्कतें हैं लोगों को, जो स्टूडेंट्स हैं, जो एस्पिरेंट्स हैं। हाँ, आपका कहना सही है। दो इश्यूज हैं। एक तो सीसैट एज ए होल को लेकर के है, उसमें उनका ये कहना है कि इनका जो इंग्लिश से जो हिंदी ट्रांसलेशन या रीजनल लैंग्वेजेस में जो ट्रांसलेशन होता है, जो लॉजिकल रीजनिंग के सवाल हैं, जो एप्टीट्यूड के सवाल हैं, जो डिसीजन मेकिंग के सवाल हैं, तो उनको लेकर के भी उनका कहना है कि चूंकि ये रीजनल लैंग्वेजेस में ट्रांसलेट किया जाता है बहुत ही मैकेनिकल वे में, तो इसमें टाइम काफी कंज्यूम होता है नॉन इंग्लिश बैकग्राउंड स्टूडेंट्स का, और कभी कभी उसका गलत अनुवाद, गलत ट्रांसलेशन भी होता है। तो एक मेजर इश्यू है दैट मस्ट बी लुक्ड इनटू इमीडिएटली। मेरे ख्याल से ये जेन्युइन कंसर्न है उनका, इसको मॉडरेट बैलेंसिंग एक्ट कुछ करना चाहिए। और जहां तक इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन का सवाल है, वो बस 20-22 मार्क्स के होते हैं, और मेरे ख्याल से आज के बदलते हुए एनवायरनमेंट को देखते हुए एक प्रिलिमिनरी स्टेज पे ही इंग्लिश का भी टेस्ट होना चाहिए। और ये मेरे ख्याल से यूपीएससी एज एन एक्सपर्ट बॉडी अच्छी तरह से समझती है, क्योंकि उन्होंने भी देखा होगा पहले जो क्वालिफाई करते आए हैं उनका जो रिसेंट चेंजेस हुए हैं। आप भी बैलेंस तरीके से मामले को देख रहे हैं। मुझे ऐसा लगता है कि अंग्रेजी होना भी चाहिए, और जो एप्टीट्यूड टेस्ट में जो ट्रांसलेशन की गलतियां हैं उसको दूर किया जाना चाहिए, उसको आसान जुबान में बनाना चाहिए, आसान ट्रांसलेशन हो जाए। आप फोन लाइन पर बने रहिए। एमटी जमा साहब हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद, हमारे ग्रुप एडिटर सैयद फैसल अली साहब। ये जो सियासत हो रही है, आखिर क्या वजह है कि यूपीएससी जैसा जो हाईएस्ट इम्तिहान है मुल्क का, उसको लेकर, उसमें पर्चे को लेकर इतनी सियासत हो रही? महज 20 नंबर के अंग्रेजी के सेक्शन को लेकर इतनी सियासत की पूरे पार्लियामेंट की कार्रवाई कई दिनों से ठप पड़ी है।
دیکھیے ایسا نہیں ہے کہ صرف 20 نمبر کے انگریزی کے پرچے کو لے کے سیاست بہت گہری ہے، لیکن یہ افسوس کی بات ہے کہ ہندوستان میں کسی طرح کا بھی کوئی سماجی یا دوسرا مدعا ہو اس پہ سیاست ہونے لگتی ہے۔ اب میں دیکھ رہا تھا کہ بھارتیہ جنتا پارٹی کے جو لیڈران ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کانگریس کی دین ہے، یو پی اے سرکار کی دین ہے۔ شاید یہ بھول گیا کہ ان کے پہلے بھی ان کی سرکار رہ چکی، اس پیریڈ میں بھی مسئلہ حل نہیں ہوا۔ سیدھی سی بات یہ کہ جو پیٹرن یو پی ایس سی کا ہے، جس طرح سے امتحانات ہوتے ہیں، یہ پورا معاملہ اس کے اوپر سوالیہ نشان لگاتا ہے کہ کیا آج کے 21ویں صدی میں جو امتحانات لیے جا رہے ہیں یو پی ایس سی کے طور پہ، اور اس سے جو آل انڈیا سروسز کے آفیسرز آ رہے ہیں، چاہے آئی ایف ایس، آئی ایف ایس، آئی پی ایس یا جو بھی ہوں، کیا ان کو سلیکٹ کرنے کی جو طریقہ ہے وہ صحیح ہے یا نہیں ہے۔ دوسری بات، یہ گہری سیاست میں یہ اس لیے بھی ہے کہ ایک چیز یاد رکھیے کہ جس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں، ایک رپورٹ میں نے پڑھی تھی کہ اگر اسی طرح سے نارتھ کے لڑکے، ہندی بیلٹ کے لڑکے، ہندی ہارٹ لائن کے لڑکے اگر یو پی ایس سی میں آتے رہے تو آئندہ 10 سالوں میں ہر ہندوستان کے ہر ضلع کا یا تو ایس پی یا کلکٹر جو وہ انہی حلقوں سے ہوگا۔ تو ایک تو یہ مسئلہ ہے۔ دوسری بات یہ کہ ہندی کو لے کر کے ریزنمنٹ ساؤتھ میں ہے، یہ آبویس ہے۔ جدھر یہ جو ہنگامہ ہو رہا ہے وہ ہندی والے باہل علاقے میں ہے، ہندی کا جو علاقہ ہے اس میں ہو رہا ہے۔ انگلش کو لے کر کے جو ساؤتھ کی لابی ہے، یہ جو ساؤتھ کے لوگ ہیں، وہ ظاہر سی بات ہے دے آر ایٹ ہوم، دے آر ویری کمفرٹیبل، تو ان کو اتنی دقت نہیں لگ رہی ہے۔ لیکن ان کو یہ لگ رہا ہے کہ اگر یہ انگلش کا جو ایک ہرڈل ہے، یہ جو روڈ بلاک ہے، اس کو بھی ہٹا دیا گیا تو آنے والے سالوں میں صورتحال کیا ہو جائے گی، تو وہ اس کو بلاک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اسی کو لے کر کے پوری جو سیاست 2 حصے میں تقسیم ہو گئی ہے۔ کچھ چاہ رہے ہیں کہ یہ سی سیٹ کے نام پہ اس کو ہٹا دیا جائے، کچھ چاہ رہے ہیں کہ نہیں، کسی طرح سے کم یہ روڈ بلاک بنا رہے تاکہ یہ جو ہندی بیلٹ سے آئی ایس، آئی پی ایس، آئی ایف ایس لڑکوں کا جو ایک طرح سے کہیے کہ پورے طور پہ چھائے رہتے ہیں، ان کو کسی طرح سے اور لگام دی جائے۔ یاد رکھیے گا کہ جو ہندی ہارٹ لائن ہے وہ فیوڈل ایک جو مائنڈ سیٹ ہے اس کی سوسائٹی ہے۔ یہاں پہ آئی اے بی اے، اس کے بعد پھر سیدھے جو لڑکے ہیں وہ یو پی ایس سی کی تیاری کرتے ہیں۔ ساؤتھ میں یہ سچویشن نہیں ہے۔ ساؤتھ میں بہت کم لوگ جاتے ہیں اور اس میں سے کچھ سلیکٹ ہو کے آتے ہیں۔ اگر یہ انگلش کا روڈ بلاک بھی ہٹا دیا گیا تو سچویشن بہت بری ہوگی۔ لیکن مجھے لگتا ہے کہ کمپریہنشن والی جو انگلش جس کی زبان سے بات کر رہے تھے اس کے اوپر نظر ثانی ہونی چاہیے۔ جی ایم ٹی زما صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے، کیا جو بات سید فیصل علی صاحب فرما رہے ہیں، کیا واقعی آپ کو لگتا ہے آپ اتنے لمبے عرصے میں جو آپ نے ایز اے ٹرینر کام کیا ہے، کچھ اس طرح کی بات نظر آئی ہو کہ ساؤتھ انڈین اور نارتھ انڈین کے درمیان جو ایک روڈ بلاک ہے انگریزی، وہ ایسا کچھ روڈ بلاک کے طور پر کام کرتا ہے نارتھ انڈینس کے لیے، نارتھ انڈین اسٹوڈنٹس کے لیے، آئی ایس ایسپیرنٹس کے لیے؟ دیکھیں، میں نے پہلے ہی کہا کہ پولیٹیکل ایشو تو یہ بن چکا ہے اور کوئی بھی چیز پالیٹکس سے پرے ہے بھی نہیں۔ اب جہاں تک یہ کہنا ہے کہ نارتھ انڈینس اس میں آتے رہے ہیں، تو میرا یہ کہنا ہے کہ یہ تو شروع سے ہوتا رہا ہے، 50 سے ہی 60 سے ہی یہ چلتا آ رہا ہے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ لیکن میرا یہ کہنا ہے کہ جو ایسپیرنٹس کی جو ڈیمانڈ ہے کچھ بہت ہی جینوئن ہے، واجب ہے، ان کو ترنت ایڈریس کرنا چاہیے۔ اور جو انگلش کمپریہنشن کا جہاں تک سوال ہے، میرا یہ کہنا ہے، میرا اپنا ذاتی سوچ ہے کہ یہ بالکل ہونا چاہیے۔ اور جس طرح سے بچے کوانٹیٹیو ایپٹیٹیوڈ کی تیاری کرتے ہیں، ہسٹری پڑھتے ہیں، انجینئرنگ والے آ کر کے جیوگرافی، ہسٹری اور ہیومینٹیز کے سبجیکٹ پڑھتے ہیں، اسی طرح سے کیوں نہیں یہ بھی اپنے آپ کو پریپیئر کر سکتے ہیں کہ وہ 20 مارکس کے کویشچنز کو بنا سکیں۔ یہ تو سب کے لیے لیول پلئنگ فیلڈ بھی ہے کہ وہ چاہے کنڑ جاننے والا ہو، چاہے تمل، چاہے ہندی جاننے والا ہو، سب کے لیے انگلش کمپریہنشن ایک ہی ہے۔ تو وہ اپنے آپ کو پریپیئر کریں۔ اگر وہ پی او کی تیاری کرنے جا رہے ہیں، بینک پروبیشنری آفیسرز کی یا مینجمنٹ کیٹ کے ایگزام کی تیاری کرتے ہیں، تو ان کو تو انگلش کرنا ہی پڑتا ہے۔ دیٹ از دیئر چوائس کہ وہ آئی ایس کی تیاری کو جی، یعنی آپ انگریزی جو 20-22 نمبر کے ہیں، جو اتنی انگریزی جاننا ضروری ہونا چاہیے ایک آئی ایس ایسپیرنٹس کے لیے، یہ آپ کے خیالات ہیں؟ جی، میرا ذاتی ایز اے ٹیچر میں نے دیکھا ہے جو انگلش میڈیم کے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں ان کو بھی انگلش اچھی نہیں آتی ہے، جہاں تک رائٹنگ اسکل ہوتا ہے، گراسپنگ کیپیسٹی ہوتی ہے، سمجھنے کی اسکل ہوتی ہے۔ اور جو ہندی میڈیم والے ہیں ان کے بارے میں پھر میں کیا کہوں، جو کہ انگلش بیک گراؤنڈ سے آتے ہیں، ان کی بھی انگلش اتنی اچھی نہیں ہوتی ہے کہ وہ اس میں کمپیٹ کر پائیں۔ تو اس لیے میرا یہ کہنا ہے کہ چونکہ ہماری جو سوسائٹی ہے ملٹی لنگول ہے، کافی ڈائیورس ہے، جو آئی ایس اور یہ آل انڈیا سروس کارڈر بیسڈ ہے، جو بہار سے آتا ہے اس کو تمل ناڈو میں جا کر کے سروس کرنا ہوتا ہے، جو تمل ناڈو سے ہے اس کو نارتھ انڈین اسٹیٹس میں جا کے کرنے ہوتے ہیں۔ تو اس میں انگلش مسٹ بی کنسیڈرڈ ایز اے لنگوا فرنکا، اور ایک بیسک جو لیول آف پروفیشنسی ہے وہ سبوں کو آنا چاہیے۔ جی، یعنی انگلش جو بیسک ہے وہ سب کو آنا چاہیے۔ مختصراً جاننا چاہیں گے، بریک کا وقت ہونے والا ہے، سید فیصل علی صاحب، کیا واقعی انگلش اتنی ضروری ہے، اور اگر اتنی ضروری ہے تو اس کو لے کر کیوں ہنگامہ بپا ہے؟
دیکھیے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہندوستان میں حالانکہ آزادی کے بعد 10 سال کے لیے انگلش کو لایا گیا تھا، لیکن آج کے دور میں انگلش جو ہے وہ لنگا فرانکا ہے، اس کو انکار نہیں کیا جا سکتا ہے. لیکن کیا ایک ملک اس میں جس میں ہندی جو ہے نیشنل لینگویج ہے اس میں کچھ لوگوں کو اس لیے چھانٹ دیا جائے، چاہے وہ 20 نمبر کے کمپریہنشن کے ہی ایشو پہ ہو، کہ وہ ان کو وہ زبان نہیں آتی ہے. رہا سوال یہ کہ لیول پلئنگ فیلڈ کا، تو ظاہر سی بات ہے ہندوستان میں ایجوکیشن کے لیول پہ کہیں بھی لیول پلئنگ فیلڈ نہیں ہے. پہلے آپ لیول پلئنگ فیلڈ کیجئے اور اس کے بعد اس طرح کی پابندیاں لگائیے. جی چونکہ وقت بریک کا ہو رہا ہے، MT زما صاحب آپ کا فون لائن کے ذریعے گفتگو میں شامل ہونے کے لیے بہت بہت شکریہ. شکریہ. سید فیصل علی صاحب اسٹوڈیو میں گفتگو کے لیے موجود ہے. بریک کے بعد ہم آئیں گے تو بات کریں گے کہ غزہ پر اسرائیلی جارحیت جاری ہے، درمیان میں جنگ بندی کی کوششیں ہوتی ہیں لیکن ہر بار جنگ بندی کی اسرائیل کی جانب سے خلاف ورزی ہوتی ہے. عالمی برادری خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے. بان کی مون رہ کر کچھ بولتے ضرور ہیں لیکن ان کے بولنے کا کوئی فائدہ نہیں ہو رہا ہے، کوئی نتیجہ نہیں نکل رہا ہے. اس کے تمام پہلوؤں پر گفتگو کریں گے اور گفتگو میں علی گڑھ سے فون لائن کے ذریعے شامل ہو رہے ہوں گے AMU کو ڈپارٹمنٹ آف پولیٹیکل سائنس میں ایسوسیٹ پروفیسر اور عالمی امور یعنی انٹرنیشنل افیئرز کے ماہر ڈاکٹر ارشی خان صاحب بھی فوراً حاضر ہوتے ہیں. केसर की बारिशें डूब चली रंग में इसके हम डूब चले. विमल में है कश्मीरी केसर जिसके स्वाद में डूब रहे हैं सब. विमल पान मसाला, दाने दाने में केसर का दम. वो क्या है जो हम सबको प्रेरित करता रहा हिंसा के बिना स्वाधीनता के लिए लड़ने को? वो क्या है जो राष्ट्रीय दल को चालित करता है कट्टर विरोधी पर काबू पाने को? वो क्या है जो भारत के जन जन से इतनी मेहनत करवाता है आर्थिक प्रगति के लिए? प्रतिबद्धता और हमारे देश का गौरव. भारत एक और ऐतिहासिक उपलब्धि के लिए तैयार है. खुले में शौच का समापन. भारत को एक स्वच्छ और खुशहाल देश बनाने में मदद करें, ये हमारे हाथ में है. بریک کے بعد عالمی سمے میں آپ کا پھر خیر مقدم ہے. آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا خصوصی پروگرام حالات حاضرہ. اسٹوڈیو میں گفتگو کے لیے موجود ہیں سہارا اردو میڈیا کے گروپ ایڈیٹر سید فیصل علی صاحب اور اس سیگمنٹ میں ہم بات کر رہے ہیں اسرائیل اور کی جارحیت جو جاری ہے غزہ پر اس کے سلسلے میں اور فون لائن کے ذریعے اس پر گفتگو میں شامل ہو رہے ہیں علی گڑھ سے AMU کے ڈپارٹمنٹ آف پولیٹیکل سائنس میں ایسوسیٹ پروفیسر اور عالمی امور کے ماہر ڈاکٹر ارشی خان صاحب. آپ کا خیر مقدم ہے. اسرائیل اور حماس کے درمیان ایک دفعہ پھر جنگ بندی کی امید پیدا ہوئی ہے. دونوں فریقین آئندہ 72 گھنٹوں کے لیے سیز فائر پر راضی ہو گئے ہیں. جنگ بندی مقامی وقت کے مطابق 8 بجے صبح سے شروع ہوئی. جنگ بندی کا اعلان مصر کی اس تجویز کے بعد کیا گیا ہے جس میں علاقے میں پائیدار امن کے عمل کو افہام و تفہیم کے ذریعے حل کرنے کی اپیل کی گئی ہے. اس سلسلے میں فریقین کے نمائندوں کو بات چیت کے لیے مصر مدعو کیا گیا ہے. بات چیت کے دوران کوشش کی جائے گی کہ دونوں فریقین جنگ کے خاتمے کے لیے دیرپا مفاہمت پر راضی ہو جائیں. واضح ہو کہ پیر کو حماس اور اسلامک جہاد گروپ کے نمائندوں نے مصر کے انٹیلیجنس کے چیف سے ملاقات کی. میٹنگ میں جنگ کے خاتمے کے منصوبوں پر بات چیت ہوئی. ذرائع کے مطابق حماس اس شرط پر جنگ بندی کے لیے راضی ہوا ہے کہ اسرائیلی حکومت سرحد سے اپنی فوج ہٹا لے گی. یہ بھی خبر ہے کہ فلسطین کا ایک دوسرا وفد بھی قاہرہ پہنچنے والا ہے جو مصری مصالحت کاروں سے بالواسطہ گفتگو کرے گا. بات چیت جنگ بندی کے لیے فلسطین نے جو شرائط رکھی ہیں اسی پر مبنی ہوگی. ادھر چند گھنٹوں بعد ہی اسرائیلی وزیراعظم کی سیکیورٹی کابینٹ نے بھی مصری تجویز کو قبول کرنے کی منظوری دینے کا اعلان کر دیا. سرکاری ترجمان نے اس کی جانکاری دیتے ہوئے کہا کہ اسرائیل معاہدے کی ایمانداری سے پاسداری کرے گا. From tomorrow morning at 8 a.m., Israel will honor the ceasefire as agreed to and negotiated through the Egyptians. We'll be watching Hamas very closely. Hamas has a pattern over the last 3 weeks of deliberately violating ceasefires. If Hamas violates this ceasefire, so Israel is prepared to respond. دنیا کے کئی ممالک میں ہو رہے مظاہروں کے درمیان ہی لاہور میں سینکڑوں لوگوں نے اسرائیل کے خلاف ایک ریلی میں حصہ لیا. یہ ریلی جماعت الدعوہ نے منعقد کی تھی جسے امریکہ اور UN دونوں نے دہشت گردانہ تنظیم قرار دے رکھا ہے. اس ریلی میں اسرائیل کی جارحیت کے خلاف نعرے لگائے گئے. لوگوں نے اپنے ہاتھوں میں اسرائیل مخالف پوسٹر لے رکھے تھے.
दोनों मेहमान गुफ्तगू में शामिल है, स्टूडियो में मौजूद हैं सहारा उर्दू मीडिया के ग्रुप एडिटर सैयद फैसल अली साहब और फोन लाइन के जरिए गुफ्तगू में शामिल हो गए हैं एएमयू के डिपार्टमेंट ऑफ पॉलिटिकल साइंस में एसोसिएट प्रोफेसर और आलमी उमूर के माहिर डॉक्टर अर्शी खान साहब। डॉक्टर अर्शी खान साहब, क्या ख्यालात हैं आपके, जिस तरह से मुसलसल इसराइली जारहियत जारी है गजा पर, कुछ ये इस जंग का खात्मा कब होगा, कैसे होगा, किसी को समझ में नहीं आ रहा है। हालांकि जंगबंदी की कोशिशें दरमियान में होती हैं, लेकिन इसराइल की जानिब से हर बार उसकी खिलाफ वर्जी होती है और फिर जंग शुरू हो जाती है पूरे पैमाने पर। क्या लगता है आपको, ये जो ताजा जंगबंदी की कोशिश हुई है 72 घंटे की, कितनी कामयाबी मिलने की उम्मीद है? देखिए, इसकी उम्मीद के बारे में सिर्फ यही कहा जा सकता है कि काफी कोशिशें हो रही हैं, कोशिश शुरू हो गई है, इसलिए कि आज सुबह 8 बजे से ये इफेक्टिव हो गया, खास करके सीज फायर जो इन्होंने 3 दिन का किया है। बिल्कुल सीज फायर ये तो बिल्कुल सही है और इसराइलियों ने अपने फौज को भी वापस बुलाया है, लेकिन दोनों के जो स्टैंड हैं, जो दोनों के जो अप्रोच है, मैंने पैलेस्टीनियन के अप्रोच और इजरायली अप्रोच दोनों में काफी फर्क है, काफी ज्यादा गैप है। तो ये नहीं कहा जा सकता कि ये सीज फायर कितना कामयाब होगा, इसलिए कि सीज फायर जो आज शुरुआत हुई है सीज फायर की, वो फॉलोड बाय निगोसिएशन है। तो निगोसिएशन वो शुरू हो रहा है। अभी निगोसिएशन कितना कामयाब होगा ये डिपेंड करता है कि दोनों पार्टी। लेकिन डॉक्टर अर्शी खान साहब, इससे पहले भी कई मरतबा सीज फायर ऐलान किया गया। अगर हम गुज़श्ता रोज की बात करें तो 7 घंटे की सीज फायर का ऐलान था, लेकिन उसी दरमियान इसराइल की तरफ से ये कहा जा रहा है कि इसराइल की तरफ से उसकी खिलाफ वर्जी कर दी गई और हमले शुरू कर दिए गए। देखिए, इसमें जब भी आपने देखा है, ये पूरी हिस्ट्री है, मैं इसलिए नहीं बोल रहा हूँ कि इसमें कोई स्टैंड है प्रो पैलेस्टीनियन और एंटी इजरायली है, कोई बात नहीं, लेकिन आप शुरू से आप देखें तो जो एग्रेसर रहा है वो इजराइल रहा है। वायलेशन उसी की तरफ से हुआ है। उन्होंने बराबर बहाना बनाया कि रॉकेट दागे जाते हैं, हालांकि रॉकेट की कोई अहमियत नहीं है, इसलिए सिवाय आवाज करने की कोई अहमियत नहीं है। फिर वो बच्चों पे भी तोहमत लगाते हैं, वो पत्थर फेंकते वगैरह। तो सीज फायर का वायलेशन हुआ है, पहले भी सीज फायर का वायलेशन उन्होंने किया था, इस बार भी इन्होंने किया है और तरह तरह के इल्जामात लगाते हैं। लेकिन आप देखें कि अगर यूनाइटेड नेशन को देखें तो यूनाइटेड नेशन ने खुद कहा है कि 95% जितने भी यूएन के इंस्टॉलेशन थे गाजा स्ट्रिप में, खुद यूएन का बयान है कि 95% जो यूएन इंस्टॉलेशन है वो डैमेज हुआ है। अब इसके बारे में क्या कहेंगे? इन्होंने करीब आपके 100 से ज्यादा मस्जिदों को डैमेज किया, जिसमें 41 मस्जिद को बिल्कुल डिस्ट्रॉय कर दिया है जी। लेकिन इसके बावजूद आलमी जो बरादरी जो है वो खामोश तमाशाई बनी हुई है। आप फोन लाइन पर बने रहे डॉक्टर अर्शी खान साहब। सैयद फैसल अली साहब, जैसा कि यूएन का भी मानना है कि 95% यूएन इंस्टॉलेशन जो गाजा में थे उसको तबाह किया है इसराइल ने, उसके बावजूद यूएन खामोश है। रह कर बीच में बान की मून बोलते जरूर हैं, लेकिन उनके बोलने का कोई नतीजा नहीं निकल रहा है। कोई यूं कहें कि नक्कार खाने में तूती की आवाज उनकी जो है अपील साबित हो रही है। बिल्कुल सही कहा आपने कि नकारखाने में तूती की आवाज की तरह ही है। एक बात समझ लीजिए कि गाजा में अगर सीज फायर होती है या गाजा के हालात अगर सुधरते हैं तो उसके लिए पूरी दुनिया कुछ नहीं कर सकती। ये हमने पिछले 3-4 हफ्तों में देख लिया है। गाजा में सीज फायर रहे और गाजा में अमन व अमान है रहे या वापस आए, इसके लिए हम लोग सिर्फ दुआ कर सकते हैं। दुआ के अलावा और कोई कुछ नहीं कर सकता है, ये बिल्कुल तय है। और जिस तरह से अपनी ताकत का नंगा मुजाहरा इसराइल गाजा में कर रहा है, उसके साथ साथ ये बात भी बिल्कुल यहाँ हो गई है कि पूरी दुनिया बेशर्मी से उस तमाशे को देख रही है और कोई कुछ नहीं कर पा रहा है। यकदा कदा 1-2 बयान जरूर आ रहे हैं, लेकिन कोई कुछ कर नहीं पा रहा है। रहा सवाल ये कि 95% यूएन इंस्टॉलेशन की बात, मेरे सामने वो ज्यादा अहमियत का हामिल नहीं है, बजाय इसके कि वहां पे 95% जो लोग हैं वो पूरे तौर पे मौत के साए में जी रहे हैं और हर हाल में उनके ऊपर मौत मंडराती हुई दिख रही है और कोई कुछ नहीं कर रहा है। बच्चों की मौत हो रही है, लोगों की मौत हो रही है। अब तो यह हालत हो गया है कि लाशों को रखने की जगह नहीं है, अस्पतालों को टारगेट किया जा रहा है, मॉर्चरीज को टारगेट किया जा रहा है और अब बच्चों की लाशें और लोगों की लाशें रोड पे पड़ी हुई हैं या जो आइसक्रीम के पार्लर में आइसक्रीम के डब्बे में रखी जा रही है। ये बहुत बड़ा ह्यूमन क्राइसिस है और इसको दुनिया को समझना चाहिए। सिर्फ बान की मून की 1-2 चीज कह देने से ये मसला हल नहीं होगा। सीज फायर के लिए संजीदा कोशिश करनी चाहिए, लेकिन मुझे ये लग रहा है कि इस बार इसराइल ने और उसके जो हामी हैं वो ये चाहते हैं कि गाजा स्ट्रिप से पूरे तौर पे फिलिस्तीनियों का कब्जा खत्म कर दिया जाए और उसके लिए बहाना बनाया जा रहा है कि हमास जो है वो एक टेरर ऑर्गेनाइजेशन है, एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है और उसकी सुरंगें हैं। मुझे ये लगता है कि इसके पसे पर्दा ये चल रहा है कि किसी तरह से भी पूरे गाजा स्ट्रिप को, जिस तरह से सेटलर की बस्ती बसाई गई है, उसी तरह से पूरे गाजा स्ट्रिप को किसी तरह से इसराइल उस पर काबिज हो जाए।
جی ڈاکٹر ارشد خان صاحب کیا کہیں گے؟ یہ جو ڈیزائن ہے اسرائیل کا یقینی طور پر ایسا ہی لگتا ہے جس طرح کی جارحیت اسرائیل کی نظر آ رہی ہے اور جس طرح سے عالمی برادری خاموش تماشائی بنی ہے، جو ریجنل جو پاورز ہیں، جو ریجنل جو رولرز ہیں وہ خاموش آس پاس کے بنے ہوئے ہیں. کیا لگتا ہے آپ کو اس مسئلے کا کوئی حل نکلے گا؟ اب فلسطین مسئلے کے حل کی بات تو بہت دور ہو گئی، اب اس جنگ کا خاتمہ کیسے ہوگا یہ اب سب سے بڑا سوال ہے سامنے. دیکھیے اس کا حل اگر آپ دیکھیں تو اس کا حل یہ ہے کہ یا تو پوری طرح سے آپ پیلسٹینینز کو ختم کر دیجئے اور جس طرح سے پہلے کالونیز ہوتی تھی برٹش کی وہ ڈکلیئر کر دیجئے، یا نہیں تو پھر ان کو آزاد کیجئے. یہی دو حل ہیں. ان کو آزاد کرانے کے لیے آپ اسرائیل پہ کسی بھی طرح سے دباؤ نہیں بنا سکتے، اس لیے کہ 1991 میں جو ہے اوسلو میڈیز ایکٹ ہوا، 1991 1993 شرم الشیخ ایگریمنٹ، بہت ساری چیزیں ہوئی، لیکن آپ دیکھیں پوری جو ڈپلومیٹک مینس ہیں اس کی کوئی کامیابی نہیں ہوئی اور اس لیے وہاں پہ کوئی سولوشن نظر نہیں آتا ہے. لیکن ابھی جو آپ دیکھیں گے قریب 1 جولائی سے جو انہوں نے، حالانکہ یہ آتا ہے میڈیا میں کہ 8 جولائی سے، 1 جولائی سے ان کا ایئر آپریشن جاری ہے اور اس وقت سے آپ دیکھیں کہ ابھی آلموسٹ پوری طرح سے انہوں نے غازہ اسٹرپ میں جو بھی ان کے ٹارگیٹس انہوں نے پوری طرح سے تباہی کر دی اور جو وہ چاہتے تھے، خاص کر کے جتنا ڈیزارم کرنا چاہتے تھے حماس کو، پوری طرح سے انہوں نے ڈیزارم کر دیا ہے. حماس پوری طرح سے بہت ہی کمزور ہو گیا ہے. اب سچویشن وہاں پہ یہ ہے کہ حماس کو ٹیک اوور کریں گے وہاں پہ یونٹی گورنمنٹ، خاص کر کے عباس صاحب کی گورنمنٹ، اور حماس کی پوزیشن پولیٹیکلی کافی اس کو آئسولیٹ کیا گیا ہے. اکنامیکلی جو ان کو ایڈ ملتے تھے اس پہ کافی پابندی کی گئی ہے اور اسرائیل یہ چاہتا ہے کہ پوری طرح سے حماس کو ڈیزارم کیا جائے، جس طرح سے امریکہ یہ چاہتا تھا کہ پوری طرح سے عراق کو ڈیزارم کیا جائے. تو اس میں اسرائیل کو کافی کامیابی ملی ہے. لیکن امریکہ بھی اس میں حمایت جو کر رہا ہے یہ تو بالکل ایک طرفہ ہے. آپ فون لائن پر بنے سید فیصل علی صاحب، جو یو این ہیومن رائٹس کمیشن کی جو چیئر پرسن ہے ویلیریا موس، ان کا کہنا ہے 2 روز پہلے کہ جب امریکہ کی کانگریس نے اسرائیل کے لیے $220 ملین آئرن ڈوم سسٹم کے لیے جب مختص کیے، جب پھر سے نئی رقم جاری کی، تب ویلیریا موس نے کہا کہ صرف اسرائیل کے لیے کیوں، امریکہ فلسطینیوں کے لیے اتنا کنسرن کیوں نہیں ہے، فلسطینیوں کو وہ آئرن ڈوم سسٹم کیوں نہیں دیتا کہ وہ بھی اسی طرح سے محفوظ رہیں جیسا کہ اسرائیلی محفوظ رہنا چاہتے ہیں. تو کیا لگتا ہے آپ کو اس یہاں پر انصاف نظر آتا ہے ان کی بات میں؟ امریکہ اس رخ پر کیوں نہیں سوچتا؟ بات تو ضرور کرتا ہے وہ کہ فلسطین مسئلے کا حل ہونا چاہیے، فلسطینیوں کے ساتھ کھڑا ہے، لیکن وہ صاف نظر آتا ہے یہاں پر اس کے رویے سے. خالد، یہ تو تب ہوگا جب امریکہ غیر جانبدار ہو. پورے طور پہ امریکہ اور جو ویسٹ میں ہے وہ پورے طور پہ جانبدار ہے، پورے طور پہ کہیں نہ کہیں پشپناہی کر رہا ہے اسرائیل کی، تو یہ سوال ہی نہیں اٹھتا. دوسری بات یہ ہے آئرن ڈوم جو میزائل شیلڈ سسٹم ہے وہ اس کی ضرورت کس سے زیادہ ہے، اسرائیل کو یا فلسطینیوں کو؟ ظاہر سی بات ہے کہ ان کے پاس جو میزائل ہیں اور جو سسٹم ہیں اس سے وہ مار کر رہے ہیں فلسطینیوں کے اوپر، تو ظاہر سی بات ہے ان کو زیادہ ضرورت تھی سسٹم کی، اور ان کے پاس جو میزائل ہے وہ تو صرف جاتی ہے ہوا میں پھس ہو کر کے اڑ جاتی ہے، سوائے آواز کے کچھ نہیں کر پاتی ہے. آپ اگر پوری تاریخ اٹھا کے دیکھ لیجئے حماس کی راکٹ اٹیک کا، جس کے بچنے کے لیے یہ آئرن ڈوم سسٹم دیا ہے امریکہ نے اسرائیل کا، اس سے کتنی ہلاکتیں ہوئی ہیں، کتنی موتیں ہوئی ہیں، کتنے لوگوں کی جانیں گئی ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ اس طرح کی ہلاکتیں ہونا صحیح ہے، میں بالکل اس بات کی مذمت کرتا ہوں. ابھی تک جو جانکاری ہے میڈیا کی رپورٹ میں صرف 3 لوگ زخمی ہوئے ہیں غزہ کی طرف سے. اتنی بڑی کاسٹ پہ ان کو آئرن ڈوم سسٹم دیا گیا. ظاہر سی بات ہے کہ کہیں نہ کہیں امریکہ کا جو الائی ہے وہ اسرائیل ہے اور فلسطینی ان کے دشمن ہے، وہ ان کی پشپناہی کر رہا ہے، ان کے ساتھ کھڑا ہے اور پورے طور پہ جانبدار ہے. اور یہ جو جانبداری کا جو رویہ ہے امریکہ کا اور اس کے الائز کا اور ویسٹرن کنٹریز کا، وہی اس مسئلے کو حل ہونے سے روک رہا ہے. جس دن امریکہ اور ویسٹرن نیشنز یہ سوچ لیں گے کہ نہیں غیر جانبدار طریقے سے اس کو حل کرنا ہے، تو ساری دنیا جانتی ہے کہ اس میں حق بجانب کون ہے اور کون وہاں ایگریشر ہے. لیکن یہ ہوگا کب؟ یہ ایک بڑی لمبی اور ٹیڑھی کھیر ہے. مجھے نہیں لگتا کہ آنے والے چند سالوں میں ایسا ہوگا. مجھے یہ لگ رہا ہے کہ فلسطین اور اسرائیل کا مسئلہ مزید جو ہے وہ الجھے گا. جی، جب تک امریکہ جانبداری سے کام لے گا تب تک فلسطین کا مسئلہ الجھا رہے گا. جب تک فلسطین کا مسئلہ الجھا رہے گا پورے خطے میں امن چین نہیں ہوگا. اس گفتگو کو ہم آگے نہیں بڑھا پا رہے ہیں، وقت کی تنگی ہے. ڈاکٹر ارشد خان صاحب فون لائن کے ذریعے گفتگو میں شامل ہونے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. جی شکریہ. سید فیصل علی صاحب آپ کا بھی اسٹوڈیو میں تشریف لانے کے لیے اور حالات حاضرہ میں شامل ہونے کے لیے بہت بہت شکریہ. شکریہ. حالات حاضرہ میں ابھی بس اتنا ہی. آپ عالمی سمے کو انٹرنیٹ پر بھی دیکھ سکتے ہیں. لاگ آن کریں www.samelive.com. فی الحال خالد رضا کو دیجیے اجازت، مگر آپ دیکھتے رہیے عالمی سمے.